नवाज शरीफ ने मुझे क्यों निकाला का जवाब खुद ही दे दिया। कहा सिलेक्टेड शख्स को लाने के लिए मुझे निकाला गया। आरटीएस बिठाकर जो हुकूमत लाई गई वो एक मोटरवे तक ना बना सकी। हमारे खिलाफ बनाए गए झूठे मुकदमात को बाहर फेंक दिया गया। पूछा जाए सुबह का वजीर आजम शाम को हाईजैकर कैसे बन गया। कराची में हमने दहशतगर्दी रोकी, वोट दूसरों को क्यों मिला। नून लीग के पार्लिमानी इजलास से खिताब में नवाज शरीफ ने एक बार फिर सवालात की बौछार कर दी। कहा कराची वालों को वोट देते हुए सोचना होगा। नवाज शरीफ ने कराची हैदराबाद मोटरवे बनाने का भी ऐलान कर दिया। बाबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मेंबर है, ना सिर्फ मेंबर है बल्कि फाउंडर मेंबर है। ये भी उनके फैसले में तहरीर है। मैं हामिद खान, लतीफ़ कोसा, एतजाज एहसन साहब को चैलेंज करता हूँ लाइव टीवी डिबेट। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात का फैसला महफूज कर लिया। अकबर एस बाबर कहते हैं अदालत को तमाम सबूत दे दिए हैं। अदालती फैसले में ना सिर्फ पीटीआई का मेंबर बल्कि बानी मेंबर हूँ। पीटीआई के वकीलों को मुनाजरे का चैलेंज कर दिया। इंट्रा पार्टी इंतखाबात का मसला एक साल से इलेक्शन कमीशन में पड़ा रहा। इलेक्शन कमीशन मामले को मुकम्मल करे, सर्टिफिकेट जारी करे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर की मीडिया से गुफ्तगू। 22 तारीख से पहले सर्टिफिकेट जारी करने का मुतालबा कर दिया। सर्टिफिकेट बहाल न हुआ तो उम्मीदवारों के कागजात नामजदगी के मुतासर हो सकते हैं। बैरिस्टर अली जफर ने कहा पीटीआई ने इलेक्शन आइन और एक्ट के तहत कराए। एतराज करने वालों के पास पार्टी कार्ड भी नहीं। मुल्क में इंतखाबात अदलिया के निगरानी में कराने की दरख्वास्त। पेशावर हाई कोर्ट में पीटीआई की दरख्वास्त पर समाअत कुछ देर में होगी। पीटीआई इंट्रा पार्टी इंतखाबात केस भी समाअत के लिए मुकर्रर। इलेक्शन कमीशन में 5 रुकनी बेंच आज केस की समाअत करेगा। मुल्क भर में आम इंतखाबात का माहौल गर्म होने लगा। इलेक्शन कमीशन ने रजिस्टर्ड वोटर्स के आदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए। मजमूई तौर पर 12,85,85,760 रजिस्टर्ड वोटर्स हैं। 8 फरवरी के आम इंतखाबात के लिए अमले की तरबियत जारी। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कल तक ट्रेनिंग मुकम्मल कर दी जाएगी। मजमूई तौर पर 144 डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग अफसरान और 859 रिटर्निंग अफसरान को तरबियत दी जा रही है। आम इंतखाबात के इल्तवा के तमाम दरवाजे बंद। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा फैसला सुना दिया। बलूचिस्तान हाई कोर्ट का फैसला कलअदम करार। कहा इंतखाबी शेड्यूल के बाद हल्का बंदियों पर एतराज नहीं उठाया जा सकता। कायम मुकाम चीफ जस्टिस तारिक मसूद ने कहा सब क्यों चाहते हैं कि इलेक्शन इल्तवा में जाए, इलेक्शन होने दें। कराची के इलाके मच्छर कॉलोनी में गैस सिलेंडर धमाका। 3 अफराद जाम बहक, 17 जख्मी हो गए। मलबे से खातून समेत 4 अफराद को निकाल कर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू एहलकारों के मुताबिक धमाके से इमारत को नुकसान पहुंचा। कहाँ हुआ? कोई कम नहीं हुआ किराया। इधर पिशावर ही आया था, लाहौर से पिशावर। मैंने 1600 टिकट दिए, लेकिन अभी इधर से जब मैंने पूछा तो वो कह रहा है कि 2200 टिकट है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का फायदा अवाम को ना पहुंच सका। कराची में ट्रांसपोर्ट के किरायों में तहाल कमी नहीं की जा सकी। खैबर पख्तूनख्वा में बस अड्डे पर ट्रांसपोर्टर्स की मनमानियां जारी। कोयटा में भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बावजूद किराया कम ना किया गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो आज लाहौर पहुंचेंगे। आइन की गोल्डन जुबली तकरीब में शिरकत करेंगे। सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें भी होंगी। इंतखाबात की तैयारियों और टिकटों की तकसीम पर मुशावरत होगी। लोगों को हक है उनके मुंतखब करें जो उनकी नुमाइंदगी करते हैं। पार्लियामेंट जमहूरियत का बुनियादी सतून है। रहनुमा पीपल्स पार्टी शाजिया मरी का तकरीब से खिताब। कहा आईन पाकिस्तान की किताब हर एक के पास होनी चाहिए। नवाज शरीफ ही वजारत उज़्मा के उम्मीदवार हैं। रुकावट डालने की कोशिश ना की जाए। लीगी रहनुमा जावेद लतीफ़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा मुनसिफाना इंतखाबात रियासत की ज़रूरत है। शफाफ इंतखाबात से मुल्क को इस्तेहकाम मिलेगा। इलाकाई जमातें भी नवाज शरीफ के साथ काम करने को तैयार हैं।
سیاسی لوگوں کی الیکشن کمیشن میں تعیناتی بڑی سازش ہے. جوائنٹ الیکشن کمشنر پی پی رہنما کی کزن ہیں. الیکشن کمیشن ان کی تعیناتی پر جواب دے. بتایا جائے کہ سیاسی دباؤ چل رہا یا پیسہ. الیکشن کی شفافیت پر خالد مقبول صدیقی نے پھر سوال اٹھا دیا. میڈیا سے گفتگو میں کہا کسی سے اتحاد نہیں کیا, نون لیگ سے ابتدائی بات چیت ہوئی ہے. اینٹی کرپشن عدالت راولپنڈی نے دھوکہ دہی کیس میں فواد چودھری کی ضمانت منظور کر لی. 2 لاکھ روپے کے مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کی گئی. مقامی عدالت نے فواد چودھری کو جوڈیشل ریمانڈ پر اڈیالہ جیل بھیجا تھا. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں غیر شرعی نکاح کیس. بشرا بی بی کی آج حاضری سے استثناء کی درخواست منظور. عدالت نے آئندہ سماعت پر حاضری یقینی بنانے کی ہدایت کر دی. غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری. جبالیہ کیمپ پر اسرائیلی فورسز کے حملے میں 90 فلسطینی شہید. نصیرت پر بمباری میں خاتون صحافی سمیت 25 افراد شہید ہو گئے. خان یونس میں ناصر اسپتال کے شعبہ اطفال کو نشانہ بنایا گیا. کمال عدوان اسپتال کے غیر فعال ہونے سے 8 مریض دم توڑ گئے. شہداء میں 9 سالہ بچہ بھی شامل. اسرائیلی فورسز نے الودہ اسپتال کے ڈائریکٹر کو نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا. حماس کی جانب سے جوابی کارروائیاں جاری. متعدد اسرائیلی ٹینک اور بختر بند گاڑیاں تباہ. اسرائیل کا حماس کی سب سے بڑی سرنگ دریافت کرنے کا دعویٰ. اسرائیلی فورسز کے مطابق سرنگ کی لمبائی 4 کلومیٹر سے زیادہ ہے. غزہ میں فوری اور دیرپا جنگ بندی کی کوشش. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں یو اے ای کی جانب سے آج پھر قرارداد پیش کی جائے گی. جنرل اسمبلی سے جنگ بندی کی قرارداد بھاری اکثریت سے منظور ہونے کے بعد سلامتی کونسل پر اقدام کے لیے دباؤ بڑھ گیا. مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے غزہ پر حملے کو دہشت گردی قرار دے دیا. اسرائیلی فوج کے ہاتھوں 2 مسیحی خواتین کے قتل کی شدید مذمت. کہا غزہ سے مسلسل دردناک خبریں آ رہی ہیں. شہریوں کو گولیوں بموں سے نشانہ بنایا جا رہا ہے. پوپ فرانسس نے دنیا سے امن کی دعا کی اپیل بھی کی. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب سے گورنر اسٹیٹ بینک کی ملاقات. معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. محسن نقوی نے کہا کسانوں کو سبسڈی اور آسان قرضے دے کر زیادہ پیداوار کا ہدف حاصل کرنا چاہتے ہیں. گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے کہا فصلوں کی بہتر پیداوار سے معیشت پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے. نان فائلرز چور اور معیشت پر بوجھ ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ ٹیکس فائلر بننا چاہیے. نان فائلرز اپنے آپ کو چھپا رہے ہیں. ٹیکس ادا کرنے سے معیشت بہتر اور ملک ترقی کرے گا. غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری. گزشتہ روز 1638 افغان شہری اپنے وطن واپس چلے گئے. پاکستان سے واپس جانے والوں کی کل تعداد 4,36,790 تک پہنچ چکی ہے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج مہاجرین کا دن منایا جا رہا ہے. مقصد دنیا بھر میں مہاجرین کی حفاظت، بنیادی حقوق اور ان سے انسانی ہمدردی کا سلوک کرنے کا شعور اجاگر کرنا ہے. جے یو آئی خیبر پختونخوا نے عام انتخابات کے لیے امیدواروں کے نام فائنل کر لیے. مرکزی پارلیمانی بورڈ کو نام مرسال. صوبائی ترجمان کے مطابق خیبر پختونخوا سے قومی اسمبلی کی 39 اور صوبائی حلقوں کے 99 نشستوں کے لیے نام فائنل کیے گئے. مرکزی بورڈ کی منظوری کے بعد امیدواروں کو ٹکٹ جاری کیے جائیں گے. ترجمان عبدالجلیل جان نے کہا تمام سیاسی جماعتوں سے مذاکرات کے لیے دروازے کھلے ہیں. سیٹ ایڈجسٹمنٹ سے متعلق بھی رابطے جاری ہیں. آسٹریلیا نے پاکستان کے خلاف میلبرن ٹیسٹ کے لیے 13 رکنی ٹیم کا اعلان کر دیا. آسٹریلوی ٹیم کی قیادت پیٹ کمنز کریں گے. اسٹیو اسمتھ، مچل اسٹارک، عثمان خواجہ ٹیم کا حصہ. لیبوشن، نیتھن لائن اور مچل مارش بھی ٹیم میں شامل. پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان دوسرا ٹیسٹ 26 دسمبر سے میلبرن میں شروع ہوگا. کراچی میں 5 روزہ بین الاقوامی کتب میلے کا آج آخری روز. ادب، فلسفہ، تاریخ، شاعری سمیت ہر موضوع پر کتابیں دستیاب. بچے بھی من پسند کتابیں خرید کر خوشی سے نہال.